अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे और जहाँ भी होंगे खुश होंगे। अल्लाह ताला आप पे अपना फजल करे। इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है। इश्क है ड्रामे से लाखों सबक, सब लोगों के लिए। बज़ाहिर नेगेटिव किरदार लग रहा है लड़का और लड़की जो कि प्यार कर बैठे और भाग के शादी कर ली, लेकिन हकीकत में नेगेटिव किरदार मैं जो समझता हूँ, जो हकीकत में नेगेटिव किरदार रियल लाइफ में भी होते हैं और ड्रामे में भी दिखाए गए। नंबर 1, भाभी, इसरा की भाभी, ठीक है, समझ गए। नंबर 2, वो दो लड़कियां जो कि कज़ने हैं शाहजेब की, एक मुस्कान निमरा और एक वो उसकी छोटी टिड्डी बहन। नंबर 3, ब्राउन मुंडे, ब्राउन मुंडे। नंबर 4, हीरो शाहजेब की अम्मा, ठीक है। नंबर 5, इसरा का भाई। क्यों, ये मैं बताता हूँ बात। क्योंकि ये किरदार हकीकत में हमारे घरों में, हमारी फैमिलियों में, हमारे हर जगह पाए जाते हैं। वो दो कुड़ी मुंडा प्यार कर बैठे, चलो पिछू गल्लां कर लो, जो करनी है कर लो, दुआवां दे लो, बददुआवां दे लो, लेकिन उनको डायरेक्ट अटैक कर रहे हैं और उनके ये सारे के सारे क्या चाह रहे हैं? डिवोर्स, शादी का मजाक बना रहे हैं। डिवोर्स खुदा ने मियाँ बीवी का रिश्ता ना निभने की सूरत में, आपस में ना निभने की सूरत में रखी है एंड स्टेज, लेकिन ये लोग चाहते हैं हमें नहीं पसंद इसलिए कर लो। अब ज़रा अंदाज़ा लगाएं कि वो जो भाभी है, पहले उससे शुरू करें तो वो कहती है अपने बंदे को, मुझे तो अंदाज़ा ही नहीं था कि आप इतनी बड़ी बेवकूफ़ी करेंगे और इस तरह को माफ़ कर देंगे। हालांकि उसने माफ़ करने की शर्त क्या रखी है कि तलाक ले गया, फिर भी उसको वो भी चैन नहीं आ रहा कि तलाक लेके माफ़ कर देंगे। क्यों, उसे मरने दें। और आगे से भाई का जवाब सुने अब सारे। वो कहता है मेरी अना का मसला है, इधर से वो कहता है मेरी अना का मसला, उधर से वो निमरा नहीं, वो मुस्कान, वो कहती है मेरी ज़िद्द है शाहजेब। अब मैं आपको बताता हूँ। वो कहता है मेरी अना का मसला है, मेरी गैरत का मसला है, मैं उसे तलाक दिलवा के इस घर में बंद कर दूंगा, सारी उम्र इस घर में बंद पड़ी रहेगी वो, और सारी उम्र यहाँ पे सड़ सड़ के ज़िंदगी गुजारेगी। बड़ा सोचती थी मैं शाहजेब के साथ ज़िंदगी गुजारूंगी, अब यहीं पड़ी रहेगी। इस तरह के वाक़यात आपके ना लोअर क्लास से अक्सर ख़बरों में आते हैं कि भाइयों ने बहन को जंजीरें बांध दिया पसंद की शादी पे, या पिछले दिनों आ रहा था जायदाद में हिस्सा मांगने पे, हक मांगने पे, अपना जो खुदा ने हिस्सा दिया, हक दिया, वो हिस्सा मांगने पे दो भाइयों ने बहन को 3 साल के लिए जंजीरें बांध दिया। तो ड्रामे में कोई गलत तो नहीं दिखाया जा रहा, फ़र्क सिर्फ ये है कि अमीर सोसाइटी में दिखाया जा रहा है। तो अब तो अमीर सोसाइटीज़ में भी आपको पता है इस तरह के काम होने शुरू हो गए हैं, ठीक है, केसेस आ रहे हैं, बहुत से आ रहे हैं। तो अब ये भाई ये भाभी की मेंटालिटी, अब अगली ज़रा मेंटालिटी पे हैं, किस पे? वो जो दो कुड़ी हैं, वो निमरा जो थी है अपने अब्बे को कहती है, ज़रा हिसाब लगाएं, नेगेटिव किरदार लोग दूसरों को कह रहे हैं, असल तो ये वो अपने अब्बे को कहती है कि शाहजेब मेरी ज़िद है और उसे मुझसे कोई नहीं छीन सकता, वो उसको डिवोर्स देगा, डिवोर्स दे के मैं उसे वापस छीनूंगी। ये मोहब्बत है या कोई छीना चपटी है? ठीक है, ये तो खुदा और मोहब्बत वाला ड्रामे वाली बात होगी। मुंडा करे ना करे, कुड़ी करे ना करे, तुशी बस जज पालो, ठीक है। अच्छा, वो मेरी ज़िद है तो मैं तो इसरा को तबाह कर दूंगी। अच्छा, उधर वो इसरा को तबाह कर रही है ज़िद के पीछे, उधर वो तबाह कर रहा है भाई भाभी। और सबसे बड़ी जो ख़तरनाक बात कि ये तो चलो आले दबाले वाले हो गए, उधर से अम्मा कहती है कि मैं जो सी हूँ ना उसकी वहाँ से तलाक करवा के अपनी भांजी के साथ कराऊंगी। तो जब वो बेटा कहता है कि मैं इसको छोड़ रहा हूँ तो अम्मा उसके सामने एक्टिंग करती है, अच्छा ना छोड़ो ये वो, लेकिन जैसे ही उसको पता लगता है कि वाकई छोड़ है तो जाके फ़ोन करके खुशखबरी सुनाती है, निमरा बेटा लड्डू गुलाब जामुन मिठाई की तैयारी करो, बूंदी के लड्डू खाओ। हाँ, बूंदी के नहीं कहते वो, क्योंकि वो उसे डिवोर्स दे रहे। अब अंदाज़ा लगाएं अपनी सगी माँ अपने बेटे के साथ क्या कर रही है, और वो आगे से निमरा, ये उधर से वो ब्राउन मुंडे जो है वो, उसकी तो मुझे समझ नहीं आती। भाई तुम किस खेत की मूली हो? वो लड़का लड़की आपस में प्यार करते हैं, वो कहता है नहीं जी उन्होंने मेरी शक्ल पसंद है कुड़ी में। शाहजेब कहाँ से बीच में आ गए? शाहजेब तो पहला था, वो पिछू आ गए वो अपना। अब जो नेक्स्ट आने वाली एपिसोड है जो आएगी, उसके अंदर निमरा जो थी है उसका वखरा पखंड है, वो पखंड के है। अच्छा, अब सबकी नज़र में वो डिवोर्स दे रहा है और सारे खुश हैं, ढोल ढमक्के बज रहे हैं। भाई कह रहा है कि वो आती है बहन तो मैं उसको कैद करता हूँ, भाभी कहती है कि मैं उस पर जुल्म करूँगी,
اور ماں سوچ رہی ہے کہ اس سے جان چھوٹے گی, نمرا سے شادی ہوگی, سارے اپنے وہ جو ان سے انجوائے کر رہے ہیں. تو وہ جب دیکھتی ہے لڑکی کہ باپ تو میرا گیا, اور یہ لڑکا جس نے مجھ سے میں نے محبت کا وعدہ کیا تھا, یہ میری خاطر مجھے میری خاطر ہی چھوڑ رہا ہے اور اس کی زندگی تباہ ہو جائے گی. تو یہ اصل مزہ آئے گا جو میں بھی یہی چاہ رہا تھا کہ وہ کہے گی کہ ٹھیک ہے مجھے ڈیورس نہ دو, مجھے ڈیورس نہیں چاہیے, میں تمہارے ساتھ کھڑی ہوں. اور جب وہ اسرا کو لے کے اپنے گھر جائے گا اور اسرا پیچھے سے نکلے گی اور آگے نمرا کھڑی ہوگی, اور نمرا جو سی ہے وہاں پہ اس کو جن چمڑ جائے گا, جن چمڑ جائے گا. بندہ اس سے نمرا سے پوچھے, وہ تو فراد کی بہن لگتی ہے مجھے, فراد نہیں خدا اور محبت ڈرامے میں آتا فراد, کہ بندہ پوچھے کہ شہزیب نے آج تک تم سے وعدہ ہی نہیں کیا محبت کا, نہ دوستی کا, نہ پیار کا, نہ عشق کا, نہ کوئی بہن بھراؤں کا, کسی چیز کا, تو میں بھی سر پہ چڑھی جا رہی ہوں. اور وہ جو سی ہے نا اس کی بیوی پہ اٹیک کر دیتی, بلیوں کی طرح نہیں وہ نوچنے لگ پڑتی. ٹھیک ہے, پہلا اٹیک وہ, پھر اٹیک اس کی اماں کرے گی, پھر تیسرا اٹیک وہ بازار جاتے ہیں بیچارے شاپنگ کرنے, لو برڈس میاں بیوی ہیں, تو وہاں پہ وہ براؤن منڈے ٹکر جاتا ہے. وہ کہتا ہے تم نے اس کو اسرا کو مجھ سے چھینا ہے. وہ اسرا کو چونی کا کی ہے, وہ نال وہ کھڑی ہے, وہ پہلا بھی کھڑی سی, وہ محبت کرتی سی, وہ وکری گل, وہ چک کے لے گیا. لیکن تو بڑا انہوں انسٹیگیٹ کر رہا سی, اشتعال دلوا رہا سی نا انج تصویراں سیلفیاں کھینچ کے کہ اے ویخ میری یہ مہندی ہو رہی ہے, تو انہیں کیا چل پھر کر لا ویاہ کر لا, مہندی تک ہی رہا. تو براؤن منڈے وہ بھی اگلی قسم میں تماشا لگائے گا, نمرا بھی لگائے گی, ماں بھی لگائے گی, ادھر سے اس کی بھابی جو ان سی سڑی ہوئی, شکلوں بھی سڑی تو ویسی بھی سڑی, وہ کہے گی اپنے بندے نو ویکھیا طلاق کوئی نہیں ہوئی. یعنی کہ ہمارے معاشرے کا اندازہ لگائیں کہ ہم کہاں پہ آ گئے ہیں. غلط ہے یہ صحیح ہے, بھاگ کی شادی کی ہے جو بھی شادی کی, کورٹ میرج کی ہے جو بھی, غلط ہوا, لیکن ڈیورس اس سے غلط چیز ہے. سوچ سمجھ کے کسی کی ڈیورس کرانا, اور ڈیورس کرا کے اس کو گھر میں بند کرنا, اس کو سنگلیاں ڈالنا, اور اس کو جو ہے نا کنٹرول کرنا اس کی زندگی کو. یہ کہنا کہ میری ایگو ہرٹ ہوئی ہے, بھائی کہتا ہے میری ایگو ہرٹ ہوئی ہے, نمرا کہتی میری ضد ہے, ماں کہتی اگر میرا بیٹا شہزیب ضدی ہے نا تو میں بھی اس کی ماں ہوں. یہ 10 دفعہ اس نے کہا ہے, میں بھی اس کی ماں ہوں, میں اس سے زیادہ ضدی ہوں. تو پھر ماں ہی اس طرح کرے گی تو یہ ساروں کی بیسکلی کیا ہے, ایگو, اور کچھ بھی نہیں. کسی کو ریلیجن کا نہیں, کسی کو کوئی نہیں, کسی کوئی کلچر کا نام دیتا ہے, کوئی نام دیتا ہے, سب ایگو. اور ایگو ہی تھی کہ اس کو مجبور کیا بگانے پہ شادی والے دن. اگر نہیں تو دونوں فیملیاں اچھی تھی, دونوں لڑکا لڑکی بھی اچھے تھے, سونے سونے بچے ہونے سے, چٹے کر رہے ہیں دو میں گورے تو شادی کر دیں, نہیں کی تھی شادی. اب بات کہنے کے مقصد یہ ہے, یہ جتنے کردار دکھائے گئے ہیں, میں آپ لوگوں سے پوچھتا ہوں, ایسے کردار معاشرے میں ہیں, اپنے ہی آپ کے دشمن ہوتے ہیں, اور لوگوں کو نہیں خوش دیکھ سکتے کسی بھی صورت میں. یہ تو چلو پیار ہے نا, کسی بھی صورت میں, پڑھائی میں, نوکری میں, کسی میں, کمپٹیشن, کمپیریزن, تیرے منڈے تے کنے نمبر آئے, میرے منڈے تے اننے آئے, تیرا منڈا تے 12 گردی کردا ہے, میرا منڈا ایਂ کردا ہے, تیری کڑی تے کوئی موبائل ہے, اے موبائل دی عمر ہے, میری کڑی تے جڑی گھر پوچا مار دی, یہ بدل جو بھی ہے فساد اور یہ سارا کچھ, یہ انہی چیزوں سے آگے نکلتی ہیں چیزیں, اور یہاں تک پہنچتی ہیں کہ میری ایگو ہے. تو کم از کم اور تو کرتے ہیں جو کریں, میں ایک مشورہ دوں گا ماں باپ کو کہ اپنے بچوں کے سامنے ایگو نہ دکھائیں. آپ کے بچے ہیں, محبت کریں, اور بچے بھی ماں باپ کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ سے چلیں, اور ماں باپ بھی آپس میں اتفاق رکھیں. اتفاق میں برکت ہے, گھر میں اتفاق ہوگا تو ٹھیک ہے, کیونکہ باہر والوں نے باز نہیں آنا, ہر گھر والا ایک دوسرے کی کرتا ہے, آپس میں اپنے گھر کے اندر اتفاق ہونا چاہیے. تو اب عشق ہے ڈرامہ تو بڑا انٹرسٹنگ سٹیج پہ چلا گیا, کیونکہ بڑا ہی زبردست, کیونکہ اسرا نے سارے لوگوں کی امیدوں پہ پانی پھیر دیا, اور اس نے کہا مجھے کوئی ڈیورس نہیں چاہیے. اب دیکھتے ہیں یہ دونوں میاں بیوی اکٹھے, ان کو دنیا جینے دیتی ہے یا ذلیل کرتی ہے, یا جو بھی ڈرامے میں دکھائیں گے دونوں صورتوں میں, اسپیشلی ذلیل کرنے کی صورت میں, حقیقت میں ایسا ہی ہوتا ہے. میرے چینل کا نام ہے ڈرامہ اور حقیقت. میں ڈرامے کو حقیقت سے ریلیٹ کرتا ہوں, اور اس کے علاوہ حقیقتی خبریں بھی, سوشل ایشوز جو حقیقت کے ہوتے ہیں اس پہ بھی بات کرتا ہوں, ڈراموں پہ بھی کرتا ہوں, اور ڈراموں سے بھی میں حقیقت کو جوڑنے کی کوشش کرتا ہوں کیونکہ ہم سیکھ سکیں. نہیں سیکھتے مجھے پتہ ہے, لیکن چلیں کوئی ایک بات ہم اپنا تزکیہ کر سکیں. تو بہرحال میں اس کے بالکل حق میں نہیں ہوں کہ بھگا کے شادی کروں, نہیں, لیکن میں ڈیورس کے بھی حق میں نہیں ہوں کہ بھائی اگر کر لی ہے تو آپ ڈیورس لاؤ. اور ہاں, محبت کی شادی کرنا کوئی اتنا بڑا جرم نہیں ہے, مطلب اگر کوئی پسند کر لے تو کر دیں, ماں باپ ارینج کر دیں مطلب. لیکن اگر بچہ کہہ رہا ہے تو دیکھ تو لو. پھر وہی بات, شادی کر لی, اب کم از کم
डिवोर्स तो ना कराओ। तो कहने का मकसद ये है कि एक बात मुझे गलत लगती है कि लव अरेंज को छोड़ें, कि ज़बरदस्ती शादी अपनी मर्ज़ी से कराना वो तो जायज़ नहीं, वो तो दीन में भी नहीं। कि जिस तरह माँ भांजी की तरफ करा रही थी और वो उसका अब्बा जो था वो ब्राउन मुंडे से करा रहा था, तो वो तो गलत है ना। ये इसको तो आप तस्लीम करते हैं कि नहीं करते, कि मतलब ज़बरदस्ती कहीं शादी कराना माँ बाप का, वो तो गलत है। तो बहरहाल सीखना चाहिए ड्रामे से, बड़ा मज़ेदार ड्रामा है और आगे जाकर बड़ा मज़ेदार होगा। खैर मेरा तो ये छोटा सा रिव्यू है, अभी इसमें मैं कंप्लीट रिव्यू करूँगा आगे, ये किस तरह ज़रा तमाशे लग जाए, ज़रा निमरा बिल्ली बन जाए ज़रा। आप लोग काइंडली जो था ना अच्छे होने का सबूत दें। ये जो 5 लोग मैंने गिनवाए हैं ना, ये जो उनसे नेगेटिव किरदार, आपने इन जैसा नहीं होना। सब्सक्राइब करना है चैनल को, बेल आइकन भी प्रेस करना, ये लाजमी कीजिएगा, नहीं तो आप उन जैसे, सीधी सी बात। नेक्स्ट वीडियो तक मुझे इजाज़त दीजिएगा। टिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, थैंक यू सो मच।